जिन किताबों का हवाला दे रहे हैं, पहली बात ये किताबें ही उन बुजुर्गों के साथ गलत मंसूब है और इस पर पिछले इतने अरसे से हम रो रहे हैं और आपके जो जेलम के महबूब हैं वो इन्हीं तो बोगस चीजों पर उनकी बुनियाद खड़ी है। वो जो लोग बैठे हुए इन मौक़िफ़ात का फायदा उठाकर लोगों को गुमराह करते हैं, मेरा दिल करता है कि मैं उनके मुंह पे एक चपेड़ रख के दूं। मेरा बहुत दिल करता है ख्वाजा साहब के हवाले से किसी की मजाल हो सकती है, वो बैठ के बकवास करे वहां, तो वो मेरा जलम वाला महबूब बहुत ज्यादा मोहतात हो जाए। आपको हम यहाँ नहीं डिस्कस कर रहे, आपके हवाले से हम बात नहीं कर रहे, आपको जरूरत नहीं है कि आप हमें बात करें। अगर आपको बहुत शौक है, आइए प्रोग्राम में बैठ के अपना मौक़िफ़ दीजिए, कैमरे और कमरे में बैठ के हमारे मेहमानों के हवाले से आप मौक़िफ़ देंगे। इतनी आपके अंदर जरूरत है तो आए प्रोग्राम में, उसके लिए आपका जिगरा नहीं चलता है। हमने अपनी जुबान रमजान में तो सी ली है कि हम आपके हवाले से कोई बात ही नहीं करना चाहते ही नहीं आपको, तो फिर आप क्यों हमारे हवाले से बोल रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में अवैस रब्बानी और मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी की तरफ से दोबारा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को चैलेंज मिला है, और चैलेंज भी ऐसा ही मिला है कि जैसा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा चाहता था कि उसे ऐसा चैलेंज कोई दे, वैसा ही चैलेंज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को मिल गया। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बग़ैर देर किए झट से उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया। तो असल में हुआ ये कि अवैस रब्बानी, मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी और दूसरे जो ये चैनल पर जीटीवी चैनल पर बैठे मौलवी थे, उन लोगों की एक वीडियो लीक हो गई और उसमें मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी ने कारी साहब को कहा कि इसमें कारी साहब में मिर्ज़े वाली रूह आ गई है। जैसे ही वो वीडियो लीक हुई, वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा तक पहुंची, तो आप लोगों को पता है कि शेर कभी खामोश नहीं बैठता, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने उस पर वीडियो बना दी। और जैसे ही वो वीडियो मंजर आम पर गई तो हमारे एंकर साहब को गुस्सा आ गया और उसने कहा कि मेरा दिल करता है कि मैं उन लोगों के मुंह पर चपेड़ मार दूं जो इन मौक़िफ़ात का फ़ायदा उठाते हैं। वो क्या कि चिश्ती रसूलुल्लाह या वगैरह वगैरह जो भी गुस्ताखाना इबारात का फ़ायदा उठाते हैं और हमारे बुज़ुर्गों को बुरा भला कहते हैं। मेरा दिल करता है मैं उनके मुँह पर एक चपेड़ मारूँ। तो वो वीडियो भी मंजर आम पर आ गई। तो चलो पहले देखते हैं ये वाली वीडियो अवैस रब्बानी की, जो कि अवैस रब्बानी कहते हैं कि मेरा दिल करता है कि मैं उनके मुंह पर चपेड़ मार दूं। वो जो लोग बैठे हुए इन मौक़िफ़ात का फ़ायदा उठाकर लोगों को गुमराह करते हैं, मेरा दिल करता है कि मैं उनके मुंह पे एक चपेड़ रख के दूं। मेरा बहुत दिल करता है ख्वाजा साहब के हवाले से किसी की मजाल हो सकती है, वो बैठ के बकवास करे वहां, तो वो मेरा जलम वाला महबूब बहुत ज्यादा मोहतात हो जाए। आपको हम यहाँ नहीं डिस्कस कर रहे, आपके हवाले से हम बात नहीं कर रहे, आपको जरूरत नहीं है कि आप हमें बात करें। अगर आपको बहुत शौक है, आइए प्रोग्राम में बैठ के अपना मौक़िफ़ दीजिए, कैमरे और कमरे में बैठ के हमारे मेहमानों के हवाले से आप मौक़िफ़ देंगे। इतनी आपके अंदर जरूरत है तो आए प्रोग्राम में, उसके लिए आपका जिगरा नहीं चलता है। हमने अपनी जुबान रमजान में तो सी ली है कि हम आपके हवाले से कोई बात ही नहीं करना चाहते ही नहीं आपको, तो फिर आप क्यों हमारे हवाले से बोल। तो देखा दोस्तों आपने अवैस रब्बानी साहब की वीडियो के, उन्होंने कहा कि मेरा जेलम वाला महबूब जो है वो बहुत मोहतात हो जाए, हम आपके हवाले से यहाँ बात नहीं कर रहे, आप हमारे हवाले से बात नहीं करें, हम आपको चाहते ही नहीं हैं, तो आप क्यों हमारे बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपको इतना शौक़ है तो आइए प्रोग्राम में अपना मौक़िफ़ दीजिए। तो ये वीडियो जैसे ही मंजर आम पर पहुँचनी थी तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया और उनको चैलेंज इनका एक्सेप्ट कर लिया और उनको जवाब दिया कि मैं तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट करता हूं। और फिर अवैस रब्बानी ने कहा कि आप लाइव आना चाहते हैं तो लाइव भी आप आ सकते हैं। वो वीडियो भी हम आपको इस वीडियो में दिखाते हैं। हज़रात, मुंतज़िर बेकरार हमारे महबूब कैमरे और कमरे वाली सरकार मनाजरे से एक बार फिर फरार। अब तक है उनका इंतजार मगर आने के नजर नहीं आ रहे कोई आसार। उनका था इस बात पे असरार कि ऑनलाइन आओ सरकार, तो हमने उनसे कहा ऑनलाइन ही आ जाओ मेरे यार। अभी भी नहीं आ रहा कोई करारा जवाब, कोई इशारा, कोई मोहब्बत का पैगाम, कोई ऑनलाइन आने के असरात नजर नहीं आ रहे। और ऊपर से कहानियां कहानियां कहानियां। वो कह रहे हैं कि उनके बाबे उड़ते थे, यानी उन लोगों के जो इधर वाले हैं, ये वाला बाबा तो खुद ब खुद ही उड़ गया है, छोड़े जा रहा है। और कब आ रहा है, मुझे इंतजार है मेरे प्यारे महबूब का। ऑनलाइन ही आ जाओ भाई, ऑनलाइन ही आ जाओ। बच्चों को, छोकरों को और मुरीदों को फिरके के कह दिया है कि अवैस रब्बानी के सोशल मीडिया अकाउंट्स पे अटैक करो, कमेंट्स करो, जाके दबा के गालियां लिखो। तो वो जो मादर पिदर आजाद गाली हैं उसके स्क्रीनशॉट्स लेके रखे हुए हैं। कमेंट्स ऑफ करने का ऑप्शन होता है मगर टीम को मैंने मना किया ऑफ नहीं करना। ये सारे सबूत हैं जो आप पेश करेंगे कि इनकी तरबियत कैसी है, इनके बाबे ने इनको सिखाया क्या है और ये किस किस्म का इंतशार फैलाते हैं। तो हुजूर इन सब चीजों के साथ आपका सामना करने के लिए अब तक बेकरार मुंतजर, अब ना हो फरार, आओ यार। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने अवैस रब्बानी साहब की वीडियो की, जिस वीडियो में अवैस रब्बानी कहते हैं कि आओ हम आपका इंतज़ार कर रहे हैं, लाइव ही आ जाओ, ऑनलाइन ही आ जाओ, ऑनलाइन ही आ जाओ। पता नहीं कितनी मरतबा वो बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा है कि कमेंट्स करो अवैस रब्बानी के चैनल पर
اور اس کو گالیاں بھی دو. حالانکہ انجینئر محمد علی مرزا نے ایسا گالیاں دینے کا نہیں کہا. ہاں انہوں نے اتنا کہا ہے کہ اس کے چینل پر جاؤ اور کمنٹس کرو اور اسے کہو اور مناظرے کے لیے اسے منواؤ. اتنا انہوں نے کہا ہے. ایسا نہیں کہا کہ انہوں نے گالیاں دو. یہ گالیاں دینے والی تربیت آپ لوگوں کی ہے. الحمدللہ یہ تربیت ہماری نہیں. تو دوستوں دیکھتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا کی وہ والی ویڈیو جس میں انجینئر محمد علی مرزا نے ان کا چیلنج ایکسیپٹ کیا ہے اور کتنے اخلاق کے ساتھ ان کا چیلنج ایکسیپٹ کیا ہے. میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ لوگ ہمیشہ بھاگتے ہیں اور چیلنج یہ لوگ کرتے ہیں. میں نے کبھی چیلنج نہیں کیا. میں تو ان لوگوں کے چیلنج کے جواب میں کہتا ہوں جب یہ کہتے ہیں ہمارے علماء کے ساتھ بیٹھے تو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے اپنے بڑوں کو لے کے آؤ. لیکن اب تو میں نے وہ شرط بھی ڈھیلی کر دی ہے کہ اگر نیشنل ٹی وی کے اوپر یہ بات ہو رہی ہے اور لائیو چل رہی ہے تو میں چھوٹے کے ساتھ بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. ان کفریہ عبارتوں کے اوپر بات کرنے کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں مقدمہ رکھوں گا. یہ بھی اپنا مقدمہ رکھیں, پبلک فیصلہ کرے گی تو میں تیار ہوں. تو لہٰذا آپ کے پاس ٹائم ہے. آپ فوراً, میں نے دیکھیں 24 گھنٹے بھی نہیں گزرنے دیے بلکہ میں نے 24 منٹ بھی نہیں گزرنے دیے. جیسے ہی مجھے پتا چلا اس ویڈیو کا, مجھے پتا چلا 15 گھنٹے کے بعد جمعے کی نماز کے بعد, تو میں یہ ویڈیو تو میں نے بعد میں بنا رہا ہوں. میں نے پہلے شعیب مدنی صاحب جو ڈائریکٹر ہیں ان کے جی ٹی وی کے, انہیں میں نے فون کر کے میں نے اپنی کمٹمنٹ شو کی ہے اور میں نے کہا بالکل تیار ہوں. انہوں نے کہا بالکل ہم بھی تیار ہیں آپ کو آن لائن لینے کے لیے یا اپنی ٹیم یہاں پہ روانہ کر دیں گے. میں نے کہا جو موڈ آپ کو بہتر لگے میں تیار ہوں انشاءاللہ تعالیٰ خدمت نبوت کا مقدمہ لڑنے کے لیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اب دیری جو کچھ بھی ہوگی اس اینکر کی طرف سے ہوگی اور اس نے کہا کہ جرت ہے میں تیرے منہ پہ تماچا مار رہا ہوں. جی میں نے وہ تماچا آپ کا پکڑ لیا اللہ کے فضل سے. اس سے اگلی بات میں کرنا نہیں چاہتا, ایک اخلاق سے گری ہوئی بات, اور میں انشاءاللہ تعالیٰ خدمت نبوت کا مقدمہ لڑوں گا. تو دوستوں دیکھا آپ لوگوں نے انجینئر محمد علی مرزا کی ویڈیو کہ انجینئر محمد علی مرزا نے کتنے اخلاق کے ساتھ ان کا چیلنج ایکسیپٹ کر لیا. اور اس کے جواب میں انہوں نے جو اویس ربانی نے کہا تھا کہ میں تمہارے منہ پر تماچا مار رہا ہوں, تو انجینئر محمد علی مرزا نے کتنے اخلاق کے ساتھ کہا کہ میں نے تمہارا وہ تماچا پکڑ لیا ہے اور اس سے اگلی بات میں تمہیں نہیں کہوں گا کیونکہ یہ بات اخلاق کے خلاف ہے. تو معذرت کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں کہ ایک ویڈیو جو اویس ربانی کی لیک ہوئی تھی وہ میں نے آپ لوگوں کو خاصی طریقے سے نہیں دکھائی. تو چلیے اویس ربانی کا وہ ویڈیو دیکھتے ہیں, وہ مفتی حنیف قریشی جس میں کہہ رہا ہے کہ مرزے والی روح آ گئی ہے. اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کہ انہوں نے مفتی نے کیا کہا ہے انجینئر محمد علی مرزا کے بارے میں. پہلے میرا رسالہ پڑھو جو میں نے تمہیں رگڑا دیا ہوئے صحیح کر نہیں پڑھا ہے تم نے. چلو آج اسی پہ فیصلہ کر لو. میں لے آؤں صوفیہ کی کتاب جس میں علوم کا یار ایک سیکنڈ, یہی بات ہے مرزا والی روح آج اس میں پھر آ گئی ہے. وہ بھی اسی طرح کہتے ہو فلانے صوفی کی کتاب. اب جس طرح تمہاری حدیث کی کتابوں میں ساری حدیث کی چیزیں قابل قبول نہیں ہیں, وہاں کہتے ہو جی یہ موضوع ہے, یہ فلانی ہے, تو ایک صوفی کی کتاب اٹھا کے ہمارے مسلک میں ڈالو گے تم لوگ. تو دیکھا دوستو آپ لوگوں نے کہ مفتی حنیف قریشی اپنی زبان سے ہی پھر گیا اور انہوں نے کہا کہ جیسا کہ تمہارے حدیثوں کی کتابوں میں کوئی حدیث موضوع ہوتی ہے, کوئی غریب ہوتی ہے, کوئی کیا ہوتی ہے, کوئی حسن درجے پر, کوئی کیسے, تو ایسے ہی ہمارے صوفیہ کی کتابوں میں بھی ایسے ہوتا ہے. کسی کی کتاب اٹھا کر ہمارے اوپر مسلط تو نہیں کر سکتے. اور اب دیکھتے ہیں وہ والی ویڈیو جس میں قاری صاحب نے مفتی حنیف قریشی کو چشتی رسول اللہ والے واقعے کا بتایا اور اینکر صاحب کی زبان باہر نکل آئی. وہ والی ویڈیو دیکھیں. آپ کا مرید بننا چاہتا ہوں معین الدین سے, چشتی سے. تو انہوں نے کہا کہ پھر تو کہہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ. یہ طریقت نے گل کھلائے ہیں. مجھے بتائیے نبی مکرم کے کلمے کی جگہ لوگ اپنے کلمے پڑھوا رہے ہیں اور ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کا مانا ہوا پیر ہے. پھر تو ہمارے اقرار الحسن صاحب صحیح کر رہے ہیں کہ اس زمانے میں تھے نہیں ورنہ ان کے پیچھے بھی پڑ جاتے. یہ جن کتابوں کا حوالہ دے رہے ہیں, پہلی بات یہ کتابیں ہی ان بزرگوں کے ساتھ غلط منسوب ہے اور اس پر پچھلے اتنے عرصے سے ہم رو رہے ہیں. اور آپ کے جو جیلم کے محبوب ہیں وہ انہی تو بوگس چیزوں پر ان کی بنیاد کھڑی ہے. کیسے مفتی صاحب جو ہیں وہ اپنی زبان سے پھر گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ کتابیں غلط منسوب ہیں ہمارے بزرگوں کے ساتھ. تو مفتی صاحب کو انجینئر محمد علی مرزا جو کہتے ہیں کہ اگر یہ کتابیں بزرگوں کے ساتھ غلط منصوبہ ہیں تو تم لوگوں نے مناظروں میں ان کا دفاع کیوں کیا ہے. ایک تو مفتی صاحب کی ایک نئی ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے, اس اینکر صاحب کے سامنے بیٹھ کر انہوں نے اس بات کا دفاع کیا ہے کہ جو بایزید کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے سے بلند ہوگا. تو اس میں یہ مفتی صاحب نے کہا ہے کہ بایزید کی زبان سے اللہ بول رہا تھا. اس بات کا انہوں نے دفاع کیا ہے. تو چلیے اب انجینئر محمد علی مرزا کی ویڈیو دیکھتے ہیں اور انجینئر محمد علی مرزا ان کو کیا جواب دیتے ہیں وہ سنتے ہیں. کتابیں میرے آنے کے بعد بدل گئی ہیں. پہلے ان لوگوں نے اس کو ڈیفینڈ کیا ہوا ہے اور آج میں اس مفتی کے اوپر اور اس کے فرنٹ مین اس اینکر کے اوپر ایک نیا علمی ایٹم بم گرانے لگا ہوں انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں. وہ 2009 کے اندر جو اسی مفتی حنیف قریشی نے ایک مناظرہ کیا جس کی بنیاد کے اوپر اس نے سارا یہ
फेम कमाया और शोहरत कमाई अपने फिरके के अंदर, अब तो खैर रिजेक्ट हो चुका है अपने फिरके में। उस मुनाजरे के अंदर इसने खुद चिश्ती रसूलुल्लाह और शिबली रसूलुल्लाह का दिफा किया हुआ है। ओए मुफ्ती, झूठ बोलता है कि बुजुर्गों की किताबें बदल गई। 2009 में तूने वीडियो में दिफा किया है शतीहात के नाम के ऊपर। शिबली बोले इस तरह पढ़, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। और खत्मे नबूवत के डाकुओं, शिबली को रसूल बनाने वालों, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। इन्होंने फिर पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। अब बात ये, इन्होंने शिबली को क्या कहा? कौन है? काफिर है। इनके उलमा ने लिखा शिबली ने जितनी बातें की हालत सुकर और मस्ती में की, खबरदार जीन हार हर किस ऐसे सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खबरदार जीन हार हर किस ऐसे सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। और सिर्फ हनीफ कुरैशी ने नहीं दिफा किया हुआ, वो जो नूरी वाला मुनाजरा है उसमें भी इन्होंने चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाकये का दिफा किया। और वो एक लाहौर का छोटू मौलवी जो है वो पीछे सुगड़ा सा बैठा हुआ सुभान अल्लाह भी पढ़ रहा है। आज वो कह रहा है किताबें बदल गई, वो भी झूठ बोल रहा है। ख्वाजा ने क्या फरमाया? सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। और इससे बड़ा छक्का इनके लिए यह है कि 1921 में आला हजरत अहमद बरेलवी की डेथ हुई है। उन्होंने फतावा रज़विया के अंदर सबा सनाबिल एक किताब की तारीफ की है और कहा कि रसूलुल्लाह की बारगाह में यह मकबूल है। उसमें भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। अगर आला हजरत को पता था इसमें चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है तो आला हजरत गए, और अगर उन्हें नहीं पता था उनकी बुजुर्गी चली गई, उन्हें पता ही नहीं चला कि कूड़ लिखे थे और नबी अलैहिस्सलाम पे झूठ बांध दिया, बगैर तहकीक के बात करती। आप फैसला करो कि आला हजरत को फारिग करना है या पुराने बुजुर्गों को फारिग करना है। ये झूठ बोल रहे हैं कि किताबें बदल गई हैं। 100 साल पहले तो किताब नहीं बदली हुई थी। फिर 1937 में पीर मेहर अली शाह साहब की डेथ हुई है। उन्होंने अपनी किताब तहकीकुल हक फी कलमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाकये को मार्फत की बात कह के कोट किया हुआ है। भाई पीर मेहर अली को तो नहीं पता था कि ये बदल गई है किताब, वो तो डिफेंड करता रहा। तू आज मुफ्ती कह रहा है कि मेरा ताल्लुक पीर मेहर अली शाह साहब के साथ है, तो तेरा पीर मेहर अली शाह साहब तो इसको मार्फत की बात कह के गया। आप बता किताब बदली है कि नहीं? और अगर तू कह रहे हैं किताब बदल गई है, इसका मतलब है कि तूने माना ये कुफरियात है, तो बता फिर पीर मेहर अली शाह के ऊपर क्या फतवा है? बड़े बुजुर्गों पे तो बाद में फतवा पहुंचेगा, पहले इनसे शुरू करो, अहमद बरेलवी से, पीर मेहर अली शाह साहब से। और थानवी रसूलुल्लाह पार्टी भी खुश ना हो। हाँ, तुम्हारे आल इमदाद रिसाले में जो थानवी रसूलुल्लाह निकला वो तो निकला ही निकला था। उसका मैंने पोस्टमार्टम किया। उस थानवी ने, चूंकि वो खुद चिश्ती था, उसने भी खुद अलग से किताब लिखी अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया। उसमें उसने चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाकये का दिफा किया हुआ है। और वो जो उसने बोंगियां मारी, मैंने पूरा पोस्टमार्टम किया कि इन लोगों को कुरान और सुन्नत का बुनियादी इल्म भी नहीं था। पता नहीं किसने इन लोगों को हकीमुल उम्मत बना दिया। और उसकी डेथ हुई है 1945 में। 1945 में अशरफी थानवी साहब फौत हुए हैं और चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा करके दुनिया से गए हैं। उस वक्त तक तो कोई किताबें नहीं बदली हुई थी। लिहाजा देवबंदी और बरेलवी दोनों सूफियों के फिरके, दोनों का एक ही बाप रूहानी जिसकी तरफ मंसूब करते हैं, यानी हनफी कहते हैं अपने आप को, ये दोनों अब एक दूसरे के गले लग के रोएं और आके मीडिया के ऊपर दिफा करें। हमने उसी वक्त उधार नहीं किया। मैंने मगरिब से पहले पहले वीडियो बनाई, फरहान भाई को मैंने फोन किया, मैंने कहा जी आज तो हम अपना क़यामुल लैल भी लेट करेंगे, इस वक्त जो है ना ये क़यामुन नहार की बारी आ गई है, तो आप आ जाए। इशा के बाद हम बैठे 2 घंटे लगा के ऑलमोस्ट 12 बजे हमने रात को वीडियो अपलोड कर दी। यानी मैंने 24 घंटे नहीं गुजरने दिए। वीडियो अपलोड हुई, 13 घंटों में वो वीडियो 2 लाख से ज्यादा लोग देख चुके थे, जिसमें मैंने कहा कि ठीक है भाई मैं तैयार हूं। अब हमारे स्टूडेंट्स की जिम्मेदारी है कि जब तक ये ऑनलाइन उसी जीटीवी के ऊपर रमजान नशरियात में मेरे साथ बैठने के लिए तैयार नहीं होते, जिसकी धमकी उन्होंने खुद मुझे लगाई हुई है कि आ और बैठ, जुर्रत का जवाब दे, इनका पीछा नहीं छोड़ना, इनके नीचे जाके कमेंट्स करने हैं, इनके ऊपर वीडियोस बनानी है। ता वक्त है कि ये माफी ना मांग ले कि जी हमसे ऊपर का काम है, हमारे बुजुर्गों ने काम डाला है। और देखो यार, मां बाप अपने बच्चों के करतूतों की वजह से मुंह छुपाते हैं। फिरकों के मानने वाले बच्चे वो हैं कि जो अपने बुजुर्गों के करतूतों की वजह से मुंह छुपाते फिरते हैं। वो वीडियो अपलोड हुई, हमने फिर वीडियो भेजी शोएब मदनी भाई को। फिर मैंने उनसे बात की कि वीडियो देख ली, उनका हाँ जी देख लिया, हमने यहाँ मीटिंग कॉल की हुई है, हमने मालिकों को भी बताया कि जी इस तरह सारा सिलसिला, हम आपको फीडबैक देंगे। फिर मैंने उनको हफ्ते वाले दिन दोबारा कॉल की, मैंने कहा इतवार आ रही है, मैंने वीडियो रिकॉर्ड करवानी है, मुझे बताएं किस वक्त मुझे ऑनलाइन ले रहे हैं। वो कहते हैं हमारी इस हवाले से 1-2 मीटिंग्स हो चुकी हैं और हमें 1-2 दिन का मजीद टाइम दें, हम इसके ऊपर फाइनल डिसीजन करते हैं। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, आपका राइट है, आप करें। और मैंने कहा ये मैंने आपकी इज्जत की वजह से पैमरा को नहीं एप्लीकेशन लिखी और आपको कोई लीगल नोटिस नहीं भिजवाया, वरना आपके एंकर ने जिस तरीके से आके बदमाशी करके धमकियां दी हैं, इसके ऊपर तो हद के इज्जत का 2 अरब का हर्जाना भी होता है। मैं आपको सही बता रहा हूं। और इसका एंड जो है ना वो माफी के ऊपर ही होता है। आज तक किसी ने हर्जाना भुगता नहीं है, हमेशा माफी मांगते हैं।
اور میں نے اس ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ یہ کبھی بھی نہیں بیٹھیں گے, اور میں نے کہا تھا کہ مجھے خوشی ہوگی کہ میری یہ پیش گوئی غلط ثابت ہو. اگر یہ پیش گوئی میری درست ثابت ہوئی, جتنی مجھے خوشی ہوگی اس سے ڈبل خوشی ہوگی کہ میری پیش گوئی غلط ثابت ہو اور یہ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جائے لائیو اسی ٹاپک کے اوپر, کیونکہ اب وہ چل تو چکا ہے. تو میں ابھی تک ان 2-3 دنوں میں, جمعہ ہفتہ, ان 2 دنوں کے اندر 5 سے زیادہ دفعہ فون پہ ان سے بات کر چکا ہوں, اور میں نے کہا جی مجھے بتائیں, تو انہوں نے کہا جی سنڈے کا بھی دن آپ گزاریں, ہم آپ کو فیڈ بیک دیں گے. اگر دے دی تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ اگلے سنڈے پھر میں لمبا پا لینا, چھڑنا تو نہیں ہے. یہ آ چکے, میں نے اس کو اس لیے ضروری سمجھا کہ آپ کو یہ پوری ڈاکٹرن کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ 3 ویڈیوز جی ٹی وی کی طرف سے آ چکی ہوئی ہیں. پہلے وہ افطار کے موقع پہ جو لیک ہوئی کہ مرزا کی روح آ گئی ہے, پھر دوسری وہ چشتی رسول اللہ والے پہ انہوں نے کہا کہ وہ جیلم والے آپ کے محبوب, ان کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور تیسرا تو ڈائریکٹ اس نے آ کے دھمکیاں لگائی ہیں کہ جی میں چپیڑے ماروں اور یہ کروں. میں نے تو اس کے جواب میں کچھ بھی نہیں کیا, مجھے پتا ہے کہ ان کے گھر میت پڑی ہوئی ہے, ان کا نوحہ تو بنتا ہے, میں تو یقین کریں ان کی چیخیں انجوائے کرتا ہوں. آپ نے بھی افطار کے وقت میں گھر کے بنے ہوئے چپس رکھنے ہیں, ہاں, اور ساتھ آپ نے سادہ پانی رکھ لینا ہے یا کوئی شربت رکھ لینا ہے, اور ان کی چیخوں کو انجوائے کرنا ہے. یہ ویڈیو لگایا کریں بار بار, مجھے تو بڑا مزہ آتا ہے کہ بھئی صحیح جگہ نشانے پہ جا کے ہماری دعوت حق یہ پہنچی ہے الحمدللہ. تیسرا والا لیوائی اعظم من لیوائی محمد, نعوذ باللہ, تذکرۃ الاولیاء میں کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا, اور محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. اور یہ وہ عبارت ہے جس کا تو ابھی تازہ دفاع کیا ہے مفتی حنیف قریشی نے اسی اینکل کے سامنے بیٹھ کے, کہ میں اس کی تعویل کرتا ہوں کہ ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا, جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کا مظہر بنایا تھا اس درخت کو جس میں سے آواز آئی تھی انی انا اللہ. اس کے علاوہ اور بہت ساری جو ہے نا وہ تعویلات ہیں. مثلا یہ جو مرزا صاحب جو ہے نا اپنی انہوں نے وہ بنائے ہوئے لوگوں کو کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا لیوائی اعظم من لیوائی محمد, میرا جھنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے سے بڑا ہے. ٹھیک ہے, اب اصل میں یہاں یہ بیٹ پہ نہیں جا رہے کہ یہ صوفیاء ایک ٹرم کے تحت یہ لفظ بول رہے ہیں. ٹرم کیا ہے؟ وحدت الوجود, یہ خاص کیفیت ہے, جذب کی خاص کیفیت ہے, یہ کوئی عام بات نہیں ہے. اب میں اس کی تعویل کر رہا ہوں جو ہے نا لیوائی اعظم من لیوائی, میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین, تو اللہ تعالیٰ بوٹے سے بول سکتا ہے, زبان ولی سے نہیں بول سکتا. تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی, زبان ان کی ایک کلام رائی ہو رہا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. ابھی تو بے شمار خلاف شرع اور باتیں میں پیش کر سکتا ہوں, لیکن میں پنجتن پاک کی نسبت سے اسی پہ رہتا ہوں. 5 میں نے گستاخانہ عبارتوں کا ذکر کر دیا, اور 5 ہی میں نے واقعات بیان کر دیے, ان کا پوسٹ مارٹم کر دیا, تاکہ جس کے لیے ہدایت والا معاملہ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہدایت حاصل کرے تو آلموسٹ یہ 1 گھنٹے کی ویڈیو اس کا دماغ کھولنے کے لیے کافی ہے. باقی تو ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھولی بالی امت کو جھنجھوڑ ہی سکتے ہیں کہ اللہ کے بندو جاگ جاؤ. ان لوگوں نے آوازیں مکے اور مدینے کی لگائی ہیں, سواریاں مکے اور مدینے کے نام کے اوپر سوار کی ہیں, لیکن پھینکی ہیں اجمیر میں, بغداد میں, دیوبند میں, بریلی میں. ان لوگوں نے اپنے نبی کے ساتھ غداری کی ہے. تمہاری آخرت کے پیچھے بھی پڑے ہیں, بزرگوں کی تو آخرت انہوں نے برباد کر دی, ان کو تو ہم قبروں سے نکال کے سمجھا نہیں سکتے, لیکن اپنی آنے والی نسلوں کو بچا سکتے ہیں ان کے شر سے. بالکل. اور دیکھیں آج اللہ تعالیٰ نے اس پلیٹ فارم کی برکت سے حق کو کس قدر بلند کیا ہے کہ 2009-10 کے اندر جب ہم نے یہ کام شروع کیا تو ہماری ویڈیوز کے نیچے 99% کمنٹس نیگیٹو ہوتے تھے کہ اوئے پہ گیا جائے, ساڈے بابیاں نو پہ گیا جائے, اوئے پہ گیا جائے تواڈے پیواں پیراں نو سر نکلو باہر. اسی پھر بھی نوکری ادا کردے پئے, اسی پھر بھی نوکری ادا کردے پئے. اوئے مرزے دے خلاف تواڈے پیو نے کرنیاں نے, نکلو باہر. سٹیج پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں, مجھے بتائیں یہ کام ٹھیک ہے کہ نہیں. تماشا کرتے ہو, پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا. مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو, اور جڑا تواڈے پیواں نو پے گیا ہوں تسی چوپ بیٹھے ہو, اور نکلو باہر. یہ ہوتا تھا. آج بزرگوں کی میمز بن رہی ہیں. ہاں, تو ہم اس وقت بھی اپنے ساتھیوں سے کہتے تھے کہ وہ حقیقت جسے آج تم اندھیروں میں بھی کہنے سے ڈرتے ہو, ایک دن کے اجالوں میں کہی جائے گی. ہاں انشاءاللہ. اور وہ ایمان جو تم نے گھر کی خلوتوں میں حاصل کیا, ایک دن سرعام ندا دی جائے گی. آج دیکھ لیں ہر جگہ انجینئر ہو رہی ہے. اور دنیا کا کوئی مولوی نہیں, کوئی موٹیویشنل اسپیکر نہیں, کوئی دینی پلیٹ فارم نہیں جو میرے بغیر بات کرے. بیٹھے ہوئے آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں, میری ساتھ تصویر لگا کے ویسے ذکر شروع کرتے تھے ویوز لینے کے لیے.